खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान और सिंध में बारिश का तबाहकुन स्पेल, हादसात में 9 अफराद जाँ बहक। टांग जाम शोरो जैकबाबाद में घरों की छतें गिरने के वाकयात। करक में दादा पोता सैलाबी रैले में बहने से जाँ बहक। सिंध में मानसून बारिशें, नई गाज में पानी की सतह बुलंद होने से काछू के 50 देहात का दादू और जूही से राब्ता कट गया। नवाबशाह, दादू और गिरदोनवाह में बारिशें, सड़कें ज़ेर-ए-आब। शोहदा की कुर्बानियों की वजह से मुल्क आबाद है। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सिंध पुलिस के जवानों ने लाजवाल कुर्बानियां दी हैं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का यौम शोहदा की तकरीब से खिताब। और यौम शोहदा पुलिस के मौके पर मुसल्लह अफवाज का बहादुर पुलिस के जवानों को खिराज तहसीन। पुलिस के जवानों ने फर्ज की अदायगी में बेमिसाल कुर्बानियां दी। इन कुर्बानियों, गैर मुतज़लज़ल आज़म और हिम्मत को हमेशा याद रखा जाएगा। और फोर्सेज और अवाम पर हमले जहाद नहीं जहालत है। दहशत गर्द जहालत के अंधेरों से निकले और अपनी इस्लाह करें। वजीर आला अली अमीन गंडापुर का शोहदा की तकरीब से खिताब। कहा, शोहदा हमारा फख्र है, उनके लवाहिकीन और खानदानों को आगे बढ़ाना हम पर फर्ज है। वजीर आला सिंध की जेर सदारत बारिशों और उसके बाद की सूरत हाल पर इजलास। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने बताया, बारिश का स्पेल रात को टूट जाएगा। 13 या 14 अगस्त को सिलसिला फिर शुरू होगा। मुराद अली शाह की वजीर बल्दियात और मेयर को कराची भी सूरत हाल के हिसाब से इक़दाम करने की हिदायत। मखसूस नशस्तों के केस में उस जमात को रिलीफ दिया गया जो दरख्वास्त गुजार ही नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस के खिलाफी नोट पर हैरानी नहीं हुई। जजों ने लिखा, फैसले पर अमल दरामद के लिए 2 आर्टिकल्स को मुअत्तल करना पड़ेगा। विफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ की गुफ्तगू। कहा, आइन की खिलाफ वर्जी के बाद एक जमात को रिलीफ दिया जा रहा है। इख्तलाफी नोट लिखने वाले दोनों जजों ने 15 दिन गुजरने के बावजूद अक्सरियती फैसला जारी न होने पर सवाल उठाया। अदलिया को इस्लाम के दिए गए फ्रेमवर्क के पैरामीटर्स के अंदर काम करना चाहिए। कादियानियों को ना तो बराह रास्त ना बिलवास्ता खुद को मुसलमान जाहिर करने की इजाजत है। सुप्रीम कोर्ट बार का एलामिया। कहा, कादियानी सदियों से कुरान और सुन्नत की गलत तशरीहात में मसरूफ हैं, उन्हें वाज़ेह तौर पर मुर्तद करार दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट फैसले के पैराग्राफ 42 का कुछ हिस्सा कुरान और सुन्नत से मुतसादम है। आला अदालतों के फैसलों में तज़ाद हो सकता है, लेकिन अदालतों की तौहीन नहीं की जानी चाहिए। मुअज़्ज़िज़ बेंच को दी जाने वाली धमकियां अदलिया की आज़ादी के तसव्वुर की खिलाफ वर्जी है। बलूचिस्तान में जो 3 या 4 किस्म के हमलावर हैं, सबका मुकाबला करने का फैसला किया। जितने मर्जी सर कटवाने पड़े हम सर कटवाएंगे, लेकिन हम अपने मुल्क के 1 इंच को नुकसान आ रही है। बलूचिस्तान में सब हमलावरों का मुकाबला करने का फैसला कर लिया। सर कटवाएंगे, लेकिन मुल्क के 1 इंच को नुकसान नहीं होने देंगे। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती का शोहदाए पुलिस के हवाले से तकरीब से खिताब। वजीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगू कहते हैं, जानबूझकर गवादर के लोगों को तरक्की से रोका जा रहा है। बलूचिस्तान और गवादर के अवाम से अपील है, एहतजाजी सियासत को मुस्तरद करें। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पुलिस ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया। जानों का नजराना देकर कौम का मुस्तकबल महफूज और रोशन बनाया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का पुलिस के शहीद अफसरान और एहलकारों को खिराज अकीदत। पैगाम में कहा, जराइम की सरकूबी में जानों का नजराना देने वाले पुलिस एहलकारों की कुर्बानियां लाजवाल हैं। शहीद पुलिस अफसरान और एहलकारों के खानदानों का ख्याल रखना हुकूमत की जिम्मेदारी है। इसमें कोई कोताही नहीं होने देंगे। मुल्क भर में यौम शोहदाए पुलिस आज मनाया जा रहा है। मुज़ाकरात हमारी ख्वाहिश नहीं थी, खुद हुकूमत ने राब्ता किया। उन्होंने कहा कि हम वज़ीर आज़म से ही बात करेंगे
تاکہ وہ اس ریلیف کا فیصلہ کر سکیں۔ اب وزیر اعظم صاحب عوام کو ریلیف دینے کی بجائے غلط بیانی کی سیاست کو فروغ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مذاکرات ہماری خواہش نہیں تھے، حکومت نے خود رابطہ کیا، ہم نے مطالبات سامنے رکھے اور حل بھی تجویز کیا۔ اب وزیر اعظم غلط بیانی کر رہے ہیں۔ رہنما جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کی راولپنڈی میں جاری دھرنے میں گفتگو، کہا ایم کیو ایم بلیک میلنگ کی سیاست کرتی ہے، ایم کیو ایم کا کسی وزیر کے ساتھ بیٹھنا حکومت کے لیے مزید رسوائی پیدا کرے گا۔ کراچی میں گورنر ہاؤس کے سامنے جماعت اسلامی کا دھرنا جاری۔ گورنر سندھ کی جانب سے جماعت اسلامی کی مظاہرین کو بریانی کی پیشکش، کامران ٹیسوری کہتے ہیں گورنر ہاؤس کے باہر دھرنا دینے والے جماعت اسلامی کے مظاہرین میرے مہمان ہیں، بریانی سے تواضع کی جائے گی۔ دھرنے کے سبب جو کام پر نہیں جا سکتے وہ اہل خانہ کے لیے مفت راشن بھی لیں، عوام کے ٹیکس سے نہیں ذاتی رقم سے دھرنا مظاہرین کی خدمت کر رہا ہوں۔ پیپلز پارٹی نے ملتان نشتر ون اسپتال میں نیورو سرجری اور آرتھوپیڈک کے شعبے بند کرنے کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی علی حیدر گیلانی کہتے ہیں پیپلز پارٹی کو جنوبی پنجاب کے عوام نے بھاری مینڈیٹ دیا، ہم حکومت کے اتحادی ہیں مگر فاصلے موجود ہیں، نشتر 1 اور نشتر 2 کا مسئلہ پنجاب اسمبلی میں اٹھائیں گے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی کاوشوں کے باعث برآمدات میں غیر معمولی اضافہ ریکارڈ، ادارہ شماریات کے مطابق 2023-24 میں گزشتہ مالی سال کی نسبت برآمدات 10.54% اضافے سے 30.64 بلین تک جا پہنچی۔ گوشت اور اس کی مصنوعات کی برآمدات 20% اضافے سے $512 ملین کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ کرپشن کی روک تھام کے لیے بانی پی ٹی آئی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی مشاورت سے کمیٹی بنا دی۔ کمیٹی وزیر اعلیٰ سمیت وزراء کی کارکردگی کی نگرانی کرے گی۔ کمیٹی گڈ گورننس کے لیے شکایت کا جائزہ لے گی اور سفارشات مرتب کرے گی۔ رہنما پی ٹی آئی قاضی انور کہتے ہیں کمیٹی کا مقصد محکمہ اینٹی کرپشن کا دائرہ اختیار بڑھانا ہے۔ کمیٹی میں شاہ فرمان، سینئر قانون دان قاضی انور اور مشیر احتساب مصدق عباسی شامل ہیں۔ بنگلہ دیش میں حکومت کے خلاف طلباء کا احتجاج، سول نافرمانی کی تحریک کا آغاز۔ عوامی لیگ طلباء ونگ کے حملوں اور پولیس کی فائرنگ سے 18 افراد جاں بحق، سینکڑوں زخمی۔ طلباء کا کہنا ہے حکومت کے استعفے تک تحریک جاری رہے گی۔ حزب اللہ نے لبنان سے اسرائیل پر راکٹوں سے حملہ کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق شمالی اسرائیل کے قصبہ بیت الحلیل پر 25 منٹ تک راکٹ داغے گئے۔ درجنوں راکٹوں کو اسرائیلی میزائل ڈیفنس سسٹم نے مار گرایا۔ اسرائیل نے جواب میں جنوبی لبنان پر راکٹ داغے، متعدد گھروں کو نقصان پہنچا۔ امریکہ اور برطانیہ نے اپنے شہریوں کو لبنان چھوڑنے کی ہدایت کر دی۔ سویڈن نے بیروت میں سفارت خانہ بند کر دیا۔ ایران کل تک حملہ کر سکتا ہے، امریکی اور اسرائیلی حکام نے خدشے کا اظہار کر دیا۔ امریکی میڈیا نے امریکی اور اسرائیلی حکام کے حوالے سے کہا ہے کہ ایران کل صبح سے پہلے اسرائیل کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ سربراہ امریکی سینٹرل کمانڈ جنرل کوریلا مشرق وسطیٰ کے دورے پر ہیں، جہاں وہ خطے میں کشیدگی کے خاتمے پر بات کریں گے۔ میری بے قدری نہ کریں، مجھے احمق نہ بنائیں، کشیدگی کم کرنے کے لیے کام کریں، یرغمالیوں کو رہائی، جنگ بندی کے لیے فوری اقدامات کریں۔ امریکی صدر نے اسرائیلی وزیر اعظم کو شٹ اپ کال دے دی۔ نتن یاہو نے فون پر جو بائیڈن کو کہا تھا حماس سے جنگ بندی کے معاہدے پر مذاکرات آگے بڑھا رہے ہیں، جلد دوبارہ وفد بھیجیں گے۔ گزشتہ روز اسرائیلی وزیر اعظم ہاؤس سے بیان میں کہا گیا تھا اسرائیلی وزیر اعظم امریکی سیاست میں مداخلت نہیں کرتے، توقع ہے امریکہ بھی اسرائیلی سیاست میں مداخلت نہیں کرے گا۔ اسرائیلی فوج کا پھر الاقصی اسپتال پر حملہ، خیموں پر بمباری کے بعد آگ لگ گئی، 3 فلسطینی شہید اور 18 زخمی ہوئے۔ جبالیہ میں اسرائیلی بمباری میں 4 فلسطینی شہید ہوئے۔ دیر البلح میں حملوں میں 3 فلسطینیوں نے جام شہادت نوش کیا۔ مغربی کنارے پر اسرائیلی فوج کی پرتشدد کارروائیاں جاری۔ اسرائیلی فوج مغربی کنارے میں طبی عملے پر 1000 سے زیادہ حملے کر چکی ہے۔ بھارت کے غیر قانونی اقدام کے خلاف کل مقبوضہ کشمیر میں یوم سیاہ منایا جائے گا۔ سری نگر اور مقبوضہ کشمیر کے دیگر علاقوں میں پوسٹرز لگا دیے گئے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان کا کہنا ہے بھارت کے 5 اگست 2019 کے غیر قانونی اقدام کو مسترد کرتے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت چھیننے کے بھارتی اقدام کے خلاف
पाकिस्तान में भी यौम इस्तेसाल मनाया जाएगा। जश्न आज़ादी की खुशियां हर सू फैलाने के लिए सब्ज परचमों की बहार। कराची, लाहौर, फैसलाबाद समेत दीगर शहरों में स्टॉल सज गए। बच्चे बड़े सभी पुरजोश। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अपनी छत अपना प्रोग्राम के 3 मॉडल्स की मंजूरी दे दी। प्लॉट पर कर्ज हासिल करने वालों से सर्विस चार्जेस लेने से भी रोक दिया। मॉडल घरों के नक्शे में लिविंग रूम शामिल करने और आवाम की सहूलत के लिए टोल फ्री नंबर मुतारिफ कराने की हिदायत। मरियम नवाज अपनी छत अपना प्रोग्राम की लॉन्चिंग 14 अगस्त को करेंगी। पाकिस्तानी स्क्वॉश खिलाड़ी नासिर इकबाल ने ऑस्ट्रेलिया में बेगा ओपन का टाइटल जीत लिया। फाइनल में सेकंड सेट हांगकांग के मैथ्यू को स्ट्रेट सेट में 3-0 से हराया। पेरिस ओलंपिक्स में पाकिस्तानी शूटर जीएम बशीर इन एक्शन 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल इवेंट में हिस्सा ले रहे हैं। टेनिस इवेंट का गोल्ड मेडल होगा किसके नाम? नोवाक जोकोविच और कार्लोस अल्काराज फाइनल में आमने सामने। पेरिस ओलंपिक्स में सेंट लूसिया की एथलीट ने रिकॉर्ड बना दिया। जूली एल्फर्ड ने खवातीन की 100 मीटर रेस में सोने का तमगा हासिल किया। अमेरिका के सिमोन बाइल्स ने इवेंट में तीसरा गोल्ड मेडल जीत लिया। मेडल्स टेबल पर 16 गोल्ड, 12 सिल्वर और 9 ब्रॉन्ज मेडल के साथ चीन की पहली पोजीशन। अमेरिका 14 तलाई तमगों के साथ दूसरे नंबर पर। तमाम मुकाबले देखिए ए स्पोर्ट्स और ARY ऐप पर बराह रास्त। पाकिस्तान शाहीन्स की पहले वनडे में कामयाबी। ऑस्ट्रेलियावी क्लब बेंटी स्ट्राइक को 4 विकेट से शिकस्त दी। डाउन में 143 रन का हदफ 35वें ओवर में हासिल किया। मुबस्सिर खान की ऑलराउंड परफॉर्मेंस 3 विकेट उड़ाई, 32 रन की इनिंग्स खेली। ग्रीन शर्ट्स का अगला मैच मंगल को बांग्लादेश से होगा। सावन आए सावन जाए जैसे मधुर गीतों को अपनी आवाज से अमर करने वाले गुलकार इखलाक अहमद की 25वीं बरसी। कई दहाइयों तक आवाज का जादू जगाया। उनके गाए हुए गीत आज भी मकबूल। और जद्दा सीजन में पाकिस्तानी नाइट की धूम। गुलकार आयमा बेग और बिलाल सईद के परफॉर्मेंस ने मद्दाहों के दिल जीत लिए। कॉन्सर्ट में लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की।